नाजरीन कराम, खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला बन्नू जो कि लहू लुहान हो चुका है, जिसकी गलियां जिसके बाजार खौफ का मंजर पेश कर रहे हैं, जहां पर गुज़श्ता रोज़ अमन मार्च के लिए निकलने वाले सैकड़ों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों की तादाद में निकलने वाले इज्तिमा या जिसे हम एक रैली कह सकते हैं, वो जो कि उलमाए कराम की जानिब से और इसके अलावा जितने भी वहाँ की सियासी पार्टियां थी, चाहे वो कराम, ये बात आप जहन में बिठा लें कि ये इज्तिमा ना तो किसी सियासी पार्टी का था ना किसी मजहबी, इसमें जितनी सियासी पार्टियां थी सभी शामिल थे और इसके अलावा इसमें मजहबी जमातों ने भी पुरजोर से जोश व खरोज से इसमें हिस्सा लिया था। और ये मार्च जिसका नाम अमन मार्च, और अमन मार्च में सफेद रंग के झंडे जिसके ऊपर सुर्ख या ब्लैक कलर से अमन लिखा हुआ था, और ये क्यों किया गया इसका पसे मंजर जानने की कोशिश करते हैं। तो इसके लिए मैं आपको रियल फैक्ट्स एंड फिगर आपको बताता चलूं कि पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि ये एहतजाजी मार्च क्यों किया गया। और अब चूंकि जब मार्च एक जो मुनज़्ज़म और बहुत ही ज़्यादा ये बन्नू की तारीख में सबसे बड़ा जलसा या रैली कह लें, ये जो इन दिनों मुनक्कद हुआ था सबसे बड़ा जलसा या रैली की शक्ल थी। अब इसमें क्या हुआ है, लाखों की तादाद में जब लोग इकट्ठे हुए हैं तो कुछ वीडियोस जो आ रही हैं वो ये हैं कि जो लोग थे उन्होंने कैंट की तरफ रुख कर लिया था, आर्मी कैंट की तरफ। तो जब वो वहाँ पे कैंट के नज़दीक गए हैं, मुश्तल अफराद थे, तो उनको मुश्तइल करने के लिए, उनको भगाने के लिए वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने फायरिंग की है। एक तो ये नुक्ता नज़र पेश किया जा रहा है, और जो दूसरी तरफ जो आर्मी चीफ साहब का कहना है, उनका कहना है कि इनके अपने ही बंदे जो कुछ, क्योंकि बहुत सारी सियासी पार्टियां थी, इनके अंदर बहुत सारे नजरियाती अलग अलग नजरिया रखने वाले लोग थे, इनकी आपस में कोई मुठभेड़ हुई है जिसके नतीजे में इन्होंने फायरिंग की है। और जबकि एक और भी जो स्टेटमेंट सामने आ रही हैं, जो ट्वीट सामने आ रहे हैं कि बहुत सारे ऐसी जो कुव्वतें जो पाकिस्तान को यकजा होते हुए नहीं देख सकती, जो पाकिस्तान में अमन को ख़राब करने पर तुली हुई हैं, उन कुव्वतों ने यहाँ पर शर और जो फसाद फैलाने की कोशिश की है अपने बंदे एंटर करके। अच्छा, ये एक तो ये फैक्ट्स एंड फिगर हो गए। अब दूसरी बात ये हमें समझने की ज़रूरत है कि ये वाक़या क्यों, ये एहतजाज किस लिए हो रहा है। तो मैं आपको बताता चलूं कि खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बन्नू में दहशतगर्दी के वाक़यात का पेश आना, इस दफ़ा ज़्यादा से ज़्यादा वाक़यात हो रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में। तो उन जो दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए अब आर्मी जो है वो अपनी जो इक़दामात कर रही हैं। अब वो क्या कर रहे हैं, अब इसके लिए हुआ एक और जो इंसिडेंट है वो भी आपसे शेयर करता चलूं कि 15 जुलाई को कैंट पर दहशतगर्दों ने हमला कर दिया, अब जिसमें 8 सिक्योरिटी का एहलकार मारे गए थे जो शहीद हुए। इसके बाद ISPR ने स्टेटमेंट ये दिया कि 10 के 10 दहशतगर्द जिन्होंने कैंट पर हमला किया था उनको हमने जहन्नम वासिल कर दिया, हलाक कर दिया गया है। अब इस वाक़े के अगले ही रोज़, चूंकि 15 को ये वाक़या हो रहा है 15 जुलाई को, और 16 जुलाई को सुने क्या होता है। अब इस वाक़े के अगले ही रोज़ 16 जुलाई को डेरा इस्माइल खान में शिद्दत पसंदों ने मरकज़ सेहत पर हमला कर दिया। अब जो मरकज़ सेहत पर हमला किया तो वहाँ पर क्या हुआ कि जी उसमें जो 2 लेडी हेल्थ वर्कर थी और इसमें 2 बच्चे और एक चौकीदार को वहाँ पे मौका पर गोलियों से मार दिया गया। अब इसका रद्द-ए-अमल ज़ाहिर है, अब हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसी हैं उन्होंने कोई ना कोई एक्शन तो लेना है इन दहशतगर्दों के खिलाफ। अब इन्होंने इनके खिलाफ स्टैंड लिया। अब दूसरी जानब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जब ये इसका नोटिस लिया दहशतगर्दी का, तो इन्होंने शर पसंदों के खिलाफ एक नया फौजी ऑपरेशन उसको महाज खोलने का ऐलान कर दिया, जिस पर शदीद गम व गुस्सा और हिस्ब इख्तिलाफ की जमातों में और कबायली इलाकों और सियासी जमातों की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का जो इजहार है वो किया गया है। अब हालिया इन दिनों ही में ऑपरेशन में मजदूर, अच्छा जी यहाँ पर एक वाक़या और पेश आया है कि जब दहशतगर्दों का पीछा कर रही थी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, तो वहाँ पर इनका 1-to-1 जो कंपटीशन है मुकाबला हुआ है,
تو اس مقابلے کے دوران وہاں پر بہت سارے ایسے واقعات رونما ہوئے ہیں کہ جس میں جو وہاں پہ مقامی لوگ جو کام کرنے والے جو مزدور تھے، جو بتائے جا رہے ہیں کہ 5 سے 6 مزدور ہیں، ان کی ہلاکت بھی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ کوئی بچہ بھی زخمی ہوا ہے اور ایک لیڈیز کو بھی فائر وغیرہ لگے ہیں۔ تو اس کے نتیجے میں انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم لوگ پہلے بھی بہت سے فوجی جو ہیں یہ آپریشن جھیل چکے ہیں، تو ہم اب اس کے متحمل نہیں ہو سکتے، پہلے ہی ہمارے ملک کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں، اس سے ہماری معیشت بھی ڈاؤن ہوگی، اور لوگ گھروں سے نکلتے وقت جو ڈرتے ہیں، خوف و ہراس پایا جاتا ہے، اپنے کام میں اپنے بزنس پر نہیں جا رہے۔ مین ریزن تو یہ بنی۔ اچھا، لیکن اس کے اندر ایک کچھ فیکٹس اینڈ فگر یہ بھی آتے ہیں، چونکہ ہماری جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کا کام ہے امن و امان کو بحال کرنا، تو انہوں نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، کیونکہ انہوں نے کوئی بھی آپریشن ہوتا ہے تو وہ بلا جواز نہیں ہوتا، وہ اپنے علاقے اپنے ملک کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے دہشت گردی سے ان آپریشنز کو لانچ کیا جاتا ہے۔ اب جبکہ دوسری طرف قبائلی علاقے ہیں وہ اس پر اعتراضات بھی کرتے ہیں، کیونکہ اس میں کچھ جو مظلوم لوگ بھی مارے جاتے ہیں، تو اس میں بہت سارے فیکٹس اینڈ فگر بھی آتے ہیں۔ اب چونکہ اس کے اوپر انہوں نے یہ فیصلہ سٹانس لے لیا تھا، تو گورنمنٹ کو بھی اس کے اوپر ایکشن لیتے ہوئے ان سے مذاکرات کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ تو پہلی تو یہ گورنمنٹ کی مسٹیکس جہاں تک ہمیں نظر آ رہی ہے۔ تو دوسرا ایشو جو سامنے ہائی لائٹ کیا جا سکتا ہے وہ یہ ہے، عوام کی طرف سے بھی ایک غلط تاثر دیا گیا ہے۔ اچھا، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اگر انہوں نے کوئی پروٹیسٹ کرنا تھا، کسی سیف جگہ کا انتخاب کرتے، نہ کہ کینٹ کی طرف ہماری فوج کے اوپر حملہ آور ہوتے، کیونکہ بہت ساری ایسی ویڈیوز دیکھی جا رہی ہیں جو سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں کہ سیکیورٹی فورسز اور ہمارے جو ادارے ہیں وہاں پر پتھراؤ کیا گیا، اور جب کوئی ایمبولینس لینے آئی ہے تو غالباً اس کے اوپر بھی پتھراؤ کیا۔ تو یہ چیزیں بھی بہت ساری انٹالرنس یہ شو کرتی ہیں۔ آپ کا ایک جو ان پلانڈ یہ جو جلسہ تھا، ریلی تھی، اس کو شو کر رہی ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ صبر و تحمل کے ساتھ، وہ فوج ہمارے ادارے ہیں، ہمیں سوچ کے ان کے خلاف یا ایک لفظ بولنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ادارے کسی اور کے نہیں، یہ میرے اپنے ہیں۔ اگر فوج ہے، ہمارے ادارے ہیں، تو ہم ہیں، ان کے بغیر ہمارا وجود ناممکن ہے۔ جو دشمن قوتیں ہیں، یقیناً اس کے اندر دشمن قوتیں جو کہ افغانستان سے وہاں پر بیٹھ کے تخریب کاری کر رہی ہیں، جن کا ہمارے جو انٹیلیجنس اداروں نے برملا یہ بتایا بھی ہے کہ وہاں سے ایک گروپ ہے جو بیٹھا ہینڈل کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو جانتے ہی ہیں کہ ہمارے دشمنان اسلام، دشمنان پاکستان، وہ بھی امن بحال نہیں کرنا چاہ رہے۔ بہرحال پاکستانی ہونے کے ناطے ہمیں بھی صبر سے کام لینا چاہیے، اور ہمارے سیکیورٹی ادارے وہ ہمارے ہیں، وہ کسی غیر کے نہیں، وہ ہمارے ہیں، ان کے لیے ہماری جان بھی قربان ہے۔ لیکن جہاں پر ہمارے سیکیورٹی اداروں کے لیے میں کہتا چلوں کہ جہاں پر افہام و تفہیم سے، محبت سے معاملات حل ہوتے ہیں، وہاں پر بیٹھ کے ڈائیلاگ کیا جانا چاہیے، ان کو بھی تحفظ دیا جانا چاہیے۔ یہ بھی عوام، یہ بھی ان کا حق بنتا ہے، انسانی حقوق ہیں، جو ان کے بیسک فنڈامنٹل ہیں، جو ان کے رائٹس ہیں، وہ بھی ہماری حکومت کو، ہمارے اداروں کو سمجھنے چاہیے کہ ہم اپنی عوام کی ترجمانی کرنی ہے، ہم نے اپنے عوام کی حفاظت کرنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ انہی الفاظوں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے، ہمارے اداروں کو، ہمارے انٹیلیجنس اداروں کو، ہماری فوج کو، کیونکہ ان سے ہی ہمارے جو ملک کی رونق ہے، خوبصورتی ہے، انہی سے ہمارا تحفظ یقینی ہے۔ اور عوام ہے، عوام اس قوت کا سرچشمہ ہے، اور عوام بھی اسی ملک کی عوام ہے۔ تو ہم سب کو مل کے ایک پاکستانی ہو کر پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے۔ تو انہی دعاؤں کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک، شیئر اور بٹن ہے وہ دبانا نہ بھولیے گا، کیونکہ یہ ہماری محنت ہوتی ہے، اس کو آپ کو سپورٹ کرنا نہ کرنا یہ آپ پر منحصر ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کمنٹ ضرور دیجیے گا، اور اپنی قیمتی آراء سے ہمیں ضرور نوازیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ السلام علیکم۔